अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद शेबल। आप देख रहे हैं शेजो टीवी। नाज़रीन, बहुत सारी अहम अपडेट्स आपकी खिदमत में रखनी है। एक तो मदारिस के हवाले से ये जो 25,000 हुकूमत पंजाब देने जा रही है, इस पर भी बात करेंगे। और हाल ही में मौलाना तारिक मीर साहब ने एक अजीब कारनामा सर अंजाम दिया है, उस पर भी बात करेंगे। और ये जो हमारा तलागंग का दौरा था, इस हवाले से भी आज के इस व्लॉग में डिस्कस करेंगे। और एक जाकिर के साथ बिल्ली ने क्या किया, ये भी मैं आज के इस व्लॉग में आपको बताऊँगा। आगे बढ़ने से पहले मेरी आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे फेसबुक पेज को फॉलो नहीं किया और इस तरह यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। नाज़रीन, बढ़ते हैं आज की सबसे पहली खबर की जानिब के। एक जाकिर तकरीर कर रहा है और अचानक उस पर बिल्ली वार कर देती है, ठीक है। और बिल्ली बड़ा ख़तरनाक वार करती है और इस पे मुख्तलिफ़ लोगों ने अपने अपने अंदाज में कैप्शंस भी दिए। ये वीडियो सोशल मीडिया पे वायरल हो रही है कि जी शिर्क जो है या गलत कलिमात जो हैं वो इंसान तो कुजा जानवर भी बर्दाश्त नहीं करता। अगर आप गलत गुफ्तगू करेंगे, गलत बातें करेंगे, गलत इन्फॉर्मेशन देंगे तो फिर जानवर भी आप पे हमला कर सकते हैं। तो ये मनाजिर भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो बहरहाल कोशिश ये होनी चाहिए कि लोगों की सही अंदाज में रहनुमाई करें। बाज़ औक़ात मैं इन मौलवियों को, उलमा इकराम को, मुल्ला लोगों को यूँ कह लीजिए या ये ज़ाकरों को जब सुनता हूँ या देखता हूँ, ऐसी ऐसी बोंगियाँ मारते हैं कि अक्ल इंसानी दंग रह जाती है। यार ये कैसे लोग हैं और क्या कर रहे हैं। बहरहाल एक दूसरी अहम अपडेट ये है मौलाना तारिक मीर साहब के हवाले से कि मैंने देखा कि वो एक निकाह पढ़ा रहे हैं, ठीक है। ये भी तस्वीर और वीडियो सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हो रही हैं कि वो एक निकाह पढ़ा रहे हैं, निकाह की तकरीब में वो शामिल हैं, लेकिन वो एक औरत के साथ बैठते हैं, ठीक है। दुल्हन के साथ बैठते हैं, दूल्हा इस तरफ है, दुल्हन इस तरफ है, दरमियान में मौलाना तारिक मीर साहब बैठते हैं, ठीक है। मेरा सवाल यह है कि ये कौन सा भाई शरी तरीका है कि आप इस तरह निकाह पढ़ाएं कि जी दुल्हन को भी साथ बिठा लें, खब्बे पासों दुल्हन होवे, सज्जे पासों दूल्हा होवे, तो फिर निकाह पढ़ाओ तो चस आ जाए, ठीक है। तो ये शरी लिहाज से बिल्कुल भी नामुनासिब अमल है, ठीक है। वैसे भी ख़वातीन से पर्दे का हुक्म दिया गया है और उलमा इकराम को तो मेरे ख़्याल में बहुत ज़्यादा जो है इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए कि वो एहतमाम करें इन चीज़ों का। इसी तरह बहुत सारी ऐसी वीडियोज़ हैं जो नीम बरहना हालत में ख़वातीन होती हैं तो मौलाना तारिक मीर साहब जो हैं उनके साथ मिल रहे होते हैं, बातचीत कर रहे होते हैं, ठीक है। तो मेरे ख़्याल में उलमा इकराम को इस बारे में बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होने की ज़रूरत है, ठीक है। अगर वो केयर नहीं करेंगे, मेरा सवाल है कि अगर वो केयर नहीं करेंगे तो फिर देखिए बाकी लोग, आम आवाम जो है वो तो मुतासिर ही नहीं उलमा इकराम से होती है, खुतबा इज़ाम से होती है। तो ये लोग जब एहतियात नहीं करेंगे तो फिर देखें कैसे जो है आम आवाम एहतियात करेंगे। तो बहरहाल एहतियात ज़रूरी है। तीसरी जो अहम अपडेट है वो हमारा एक इंटरव्यू होना है इंशाअल्लाह वल अज़ीज़, और बड़ा शानदार इंटरव्यू होना है मौलाना अहमद जमशेद साहब के साथ, हाफ़िज़हुल्लाह। तो पीर कारी इनायतुल्लाह रहीमी साहब जो हैं बहुत मोहब्बत और शफ़क़त फरमाते हैं। जब भी तलगंग या गिरदोनवा में कोई प्रोग्राम हो तो याद फरमाते हैं। तो उन्होंने पिछली रात मुझे फ़ोन किया कि जी हमारे यहाँ मदनी मस्जिद में एक बहुत ही शानदार प्रोग्राम होने जा रहा है, और पूरी उन्होंने हिस्ट्री बताई है मुझे, और मैंने उस पर एक जो है व्लॉग भी किया है, मुख्तसर सा व्लॉग किया है। कुछ तबीयत भी नासाज थी और वक्त भी इतना ज़्यादा नहीं था मेरे पास कि मैं कोई तफसीली उस पर व्लॉग कर पाता। लेकिन जब मैं वहाँ पे पहुँचा हूँ ना तो यकीन जानिए मैं ये सोच रहा था, वहाँ लोगों से जब मैं मिला हूँ, उनसे गुफ्तगू शनीद हुई है, बातचीत हुई है, तो मैं चाह रहा था कि यार मुझे तो इस पर 10-15 मिनट का तशरीही व्लॉग करना चाहिए था। बहरहाल उन्होंने मुझे दावत दी तो हम फिर सुबह इसी तरह तकरीबन 11:30 बजे घर से निकले और 1:30-2 बजे के लगभग, तकरीबन 2 बजे हम जहाँ मरकज़ में पहुँचे तो यहाँ पे पीर कारी इनायतुल्लाह रहीमी साहब ने हमें वेलकम किया, ऑफ़िस ले गए, वहाँ पे बिठाया। वहीं पे मौलाना अहमद जमशेद साहब हाफ़िज़हुल्लाह भी तशरीफ़ ले आए, उनसे मुलाकात हुई, तारुफ़ हुआ। ये मेरा पहला यानी तारुफ़ था मौलाना साहब के साथ और पहली मुलाकात भी थी। बड़े मिलनसार और बाअख़लाक़ इंसान हैं, यानी कि उनके लफ्ज़ों से तो खुशबू आती है, उनसे मिल के भी ना एक ताज़गी और रूहानियत जो है वो नसीब होती है। तो बहरहाल हम बैठे, उसके बाद जो है मौलाना साहब के साथ हम पंडाल में चले गए, वहाँ पे उन्होंने तकरीर फरमाई, हम भी साथ बैठे, तकरीर सुनी और मज़ा ही आ गया। यकीन जानिए जो उन्होंने, ऐसे लगा कि 5-10 मिनट ही उन्होंने तकरीर की है। इतना खूबसूरत अंदाज़ है उनका, बात समझाने का गुर है, सलीका है। तो मैं अक्सर वहाँ पे भी मैंने कहा और आज फिर आप सबको कहना चाहता हूँ कि अगर आप सुर के साथ, यानी अगर आप सुर के शहदाई है ना और चाहते हैं कि इल्म भी हो और सुर भी हो, फिर मौलाना अहमद जमशेद साहब जो हैं बेहतरीन आपका इंतखाब हो सकता है कि आप उन्हें सुने। यहाँ सुर भी मिलेगी कि चस आ जाएगी, मज़ा आ जाएगा, और फिर इल्म भी है, हिल्म भी है।
حلم الطبع جسے کہتے ہیں نا، وہ شخصیت ہے۔ بہرحال پروگرام ہم نے اٹینڈ کیا، اس کے بعد وہیں پہ نماز عصر ادا کی۔ نماز عصر کے بعد جو ہے تھوڑی دیر کے لیے پیر قاری عنایت اللہ رحیمی صاحب کے ساتھ جو ہے بیٹھک ہوئی۔ پھر وہاں سے ہم اٹھے اور حاجی عمران صاحب کے گھر پیر قاری عنایت اللہ رحیمی صاحب ہمیں لے گئے، وہاں پہ ہم نے کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد وہیں پہ مولانا احمد جمشید صاحب بھی آرام فرما رہے تھے، تو ہم نے انہیں ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا، ہمارے پاس کچھ وقت تھا، تو پیر قاری عنایت اللہ رحیمی صاحب نے فرمایا کہ چلو جی ایک ہمارے ہاں ایک دارالعلوم تلگنگ ہے، وہاں چلتے ہیں حضرت مولانا صدیقی صاحب کے پاس۔ تو وہ منتظر تھے، گاڑی میں ہم بیٹھے اور راستے میں بھی گپ شپ ہوتی رہی۔ ہم وہاں پہنچ گئے، ان سے ہماری ملاقات ہوئی، اور مجھے وہاں جا کے نا میرے ذہن میں کوئی امیج نہیں تھا، کوئی خاکہ کہ جی کیا بات کرنی ہے، ویسے ہم ملاقات کے لیے چلے گئے۔ تو وہاں پہ ایک علمی بحث چھڑ گئی اور اتنا لطف آیا کہ وقت بہت مختصر سا، ایسے لگا کہ چٹکیوں میں نا وقت کا پہیہ اتنی تیزی سے گھوما کہ پتہ ہی نہیں چلا اور نماز مغرب کا وقت ہو گیا۔ لیکن یہ جو ہماری مختصر سی نشست تھی نا، بہت مزہ آیا، بہت لطف آیا۔ وہاں پہ ایک شیخ الحدیث صاحب بھی موجود تھے، ابھی نام میرے ذہن سے نکل گیا ہے، ان سے میں حد درجے متاثر ہوا۔ میں سوال کرتا تھا، جس انداز میں وہ جواب دیتے تھے بہت ہی پرتاثیر اور جیسے کہتے ہیں مختصر پر اثر، ان کا جواب مختصر پر اثر ہوتا تھا۔ بہت مزہ آیا، ہماری گپ شپ ہوئی وہاں پہ۔ پھر ہم نے وہیں پہ نماز مغرب ادا کی، پھر حضرت ہمیں خود چھوڑنے کے لیے آئے گاڑی تک، ہمارے ساتھ گفت و شنید کرتے رہے، اور ایٹ دی اینڈ یہ کہ جی ہم دوبارہ انشاءاللہ اس پورے مرکز کا وزٹ کریں گے اور پورا جو ہے نا ہم ولاگ کریں گے، وہاں پہ علماء اکرام سے بھی آپ کو ملوائیں گے، مدرسین سے ملائیں گے اور طلباء سے ملائیں گے، اور پورا دارالعلوم جو ہے اس کا انشاءاللہ العزیز ویژول جو ہے وہ آپ کو دکھائیں گے۔ تو اس کے بعد جو ہے دوبارہ ہم گاڑی میں بیٹھے پیر قاری عنایت اللہ رحیمی صاحب کے ساتھ، اور دوبارہ وہیں پہ حاجی عمران صاحب کے ڈیرے پہ آ گئے۔ وہاں پہ پھر ہم تھوڑی دیر کے لیے بیٹھے ہی تھے کہ وہ ہمیں مولانا صاحب کے پاس لے گئے۔ مولانا صاحب آرام فرما رہے تھے، ہم گئے تو وہ اٹھے، پھر دوبارہ ان سے ملاقات ہوئی اور پھر گپ شپ کا ایک سلسلہ شروع ہوا۔ ایسی انہوں نے باتیں بتائیں کہ مزہ ہی آ گیا۔ وہاں پہ ہمارا انٹرویو طے ہوا کہ جی کس موضوع پہ ہوگا، کس انداز میں ہوگا، کس ترتیب کے ساتھ ہوگا۔ تو انشاءاللہ العزیز بہت ساری باتیں ہم نے وہاں پہ ڈسکس کیں، اور پھر اس کی ترتیب کیا ہوگی، کہاں پہ ہوگا، سیٹ اپ کیسا بنایا جائے گا، تو یہ ساری چیزیں وہاں پہ ڈسکس ہوئیں۔ اور انشاءاللہ العزیز مجھے کبھی امید ہے کہ جلد ایک بہت شاندار انٹرویو آپ کو دیکھنے کو سننے کو ملے گا۔ پھر وہاں سے قاری صاحب ہمیں ہمارے گھر تک ڈراپ کرنے کے لیے آ گئے۔ میں ابھی بھی اپنے گھر، اپنی منزل مقصود تک نہیں پہنچا۔ میں نے سمجھا کہ گھر جانے تک تاخیر ہو جائے گی، تو مجھے یہ ولاگ ابھی ریکارڈ کروا لینا چاہیے۔ تو اس لیے بہت سارے ویڈیوز ایسے ہیں جو کیمرے میں محفوظ ہوئی، اور ہمارے پاس کوئی ڈیوائس نہیں ہے کہ وہ ڈیٹا ہم منتقل کر سکیں، لیپ ٹاپ بھی ہمارے پاس فی الحال نہیں ہے۔ تو اس لیے انشاءاللہ العزیز کسی نیکسٹ ولاگ میں وہ جو حفاظ کرام تھے جنہوں نے قرآن پاک حفظ کیا، جن کی دستار بندی ہوئی، چھوٹے چھوٹے بچے تھے جنہوں نے قاعدہ بھی مکمل کیا، تو انہیں بھی انعام سے نوازا کیا، ان کی بھی حوصلہ افزائی کی گئی۔ جو حفاظ کرام تھے ان کی حوصلہ افزائی کی گئی، اور یہ جو جامعہ مدنی ہے 110 کے لگ بھگ طلباء یہاں پہ تعلیم حاصل کر رہے ہیں، حفظ کر رہے ہیں، اور میرے خیال میں 40 طلباء ایسے ہیں جو یہاں پہ مقیم بھی ہیں۔ تو بہت مزہ آیا، وہاں پڑھے لکھے لوگوں سے، صحافی حضرات سے، پروفیسر حضرات سے ملاقات ہوئی، اور دیگر علمی ادبی شخصیات سے ملاقاتیں ہوئیں۔ بہت مزہ آیا، بہت لطف آیا۔ تو میں کریڈٹ دینا چاہوں گا پیر قاری عنایت اللہ رحیمی صاحب کو، ان کی شفقت رہتی ہے، ان کی محبت رہتی ہے۔ انہوں نے ہمیں پورا پروٹوکول دیا، یعنی ہمارے وہاں جانے سے دوبارہ واپس آنے تک وہ ہمارے ساتھ رہے، اور بہت سارے یعنی آدھے تلگنگ کا یوں سمجھ لیجیے انہوں نے ہمیں وزٹ بھی کروایا، گپ شپ بھی ہوئی، اور کافی ٹائم دیا ہے انہوں نے ہمیں۔ اللہ تعالیٰ پیر صاحب کو اور ان کے جملہ احباب کو سلامت رکھے، اور انشاءاللہ العزیز جلد آپ سے دوبارہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے عنوان کے ساتھ ملاقات کرتے ہیں۔ دیکھتے رہیے گا شجر ٹی وی۔ مجھے دیجیے گا اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔